यीशु कहता है कि जो कोई मुझ पर ईमान लाएगा वह हलाक ना होगा बल्कि क्या करेगा, हमेशा की जिंदगी पाएगा। अब ये शख्स यीशु के ऊपर ईमान लाया कि यीशु जिंदगी दे सकता है मेरे बेटे को। वो किसकी जिंदगी लेने आया? अपने बेटे की। यीशु के पास अपने बेटे की जिंदगी लेने के लिए आया। और यीशु कहता है, जब यीशु से कहता है कि जब तक तुम निशान और अजीब काम ना देखो तुम ईमान नहीं ला सकते। यही आज यीशु आपसे भी कहता है कि जब तक आप मौजज़ात खुदा की कुदरत को नहीं देखेंगे आप खुदा के कामिल फरमाबरदार बच्चे नहीं बन सकते। क्योंकि यीशु जहां आता है वहां मौजज़ात होना लाज़मी है, वहां करामात होना लाज़मी है। क्योंकि मेरे अजीज बहनों और भाइयों, हमारा यीशु जहां से चलता था, मेरा यीशु जहां से गुजरता था, लोग बीमारों को रास्तों के अंदर बिछा देते थे, चार पाइयों पर रख देते थे ताकि यीशु जब गुजरे तो उसका साया ही पड़ जाए। तो लंगड़े चलने लगते थे, गूंगे बोलने लगते थे, बहरे सुनने लगते थे, अंधे देखने लगते थे, टुंडे तंदुरुस्त होते थे। क्योंकि यीशु चलता फिरता मौजज़ा था, क्योंकि वो मुजस्सम खुदा है। वो कहता है जिसने मुझको देखा उसने आपको देखा। वो आप कहता है कि जिसने मुझे देखा उसने बाप कौन है? खुदा है। और बेटा कौन है? यीशु मसीह है। यीशु मसीह कहता है कि जिसने मुझे देखा उसने बाप को देख लिया। क्योंकि मैं वही काम करता हूं जो मेरा बाप करता है और मैं उसकी मर्जी पूरी करने को आया हूं। वो उसकी मर्जी पूरी करने को आया। और मेरे अजीज बहन और भाइयों, यहां भी वो यही काम कर रहा था। जब उस मुलाजिम से यीशु मसीह ने कहा, बादशाह के मुलाजिम से, कि जा, उससे जब दोबारा मिन्नत की कि खुदावंद मेरे बेटे के मरने से पहले चल, यीशु ने कहा जा तेरा बेटा जीता है। हालेलुया, हालेलुया। वो यीशु को अपने घर ले जाने के लिए आया था कि जाकर इसके बेटे पर हाथ रखे और उसको जिंदगी बख्शे। लेकिन यीशु के मुंह से निकले हुए अल्फाज ही जिंदगी है। हालेलुया। यीशु के मुंह से निकले हुए अल्फाज ही कलाम है, क्योंकि वो अपना कलाम नाजिल फरमाकर उनको शिफा देता है। और ये कलाम में है, इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम ही खुदा था और कलाम ही मुजस्सम हुआ और हमारे दरमियान रहा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का जलाल। हालेलुया। जोरदार तालियां बजाएं खुदा यीशु मसीह के लिए। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, मुजस्सम कलाम यीशु मसीह नासरी इरशाद फरमाते हैं अपनी जुबान मुबारक से कि जा तेरा बेटा जीता है। वो शख्स इस बात का यकीन करता है। क्या आप जो आज रात शिफा पाने आए हैं, सुने इधर, आज रात जो आप लोग शिफा पाने आए हैं, क्या यीशु मसीह का यकीन करते हैं? कौन कौन यकीन करता है? जरा हाथ उठाएं। हालेलुया, हालेलुया। यीशु के मुंह से जो निकला हुआ कलाम है वो मौजज़े जारी करता है, क्योंकि यीशु मसीह चलता फिरता मौजज़ा है। यीशु जनाजे को जाकर छू लेता है। नाइन शहर की बेवा के बेटे के जनाजे को जाकर छू लेता है और उससे कहता है जवान उठ, और मुर्दा उठ खड़ा होता है। यीशु मसीह 12 बरस की लड़की जब मर जाती है उसको जाकर कहता है कि बेटी जाग, तो उठ खड़ी होती है। 4 दिन के मुर्दा लाजर को जो कब्र में पड़ा होता है उसको कहता है कि लाजर कब्र में से बाहर निकल आओ, तो मुर्दा कफन समेत कब्र में से बाहर निकल आता है। ये यीशु की कुदरत है।
آج تک کسی نے اس طرح کے معجزات نہیں کیے. یہ واحد یسوع وہ ہستی ہے جو معجزات با اختیار طور پر کرتا تھا، کیونکہ اس کا سارا اختیار اسی کے پاس ہے. وہ کہتا ہے کہ باپ نے سب کچھ مجھے سونپ دیا ہے، سب کچھ باپ نے مجھے سونپ دیا ہے. میرے عزیز بہن اور بھائیوں، یسوع مسیح نے جب اس شخص سے کہہ دیا کہ تیرا بیٹا جیتا ہے، اس نے اس بات کا یقین کر لیا اور وہ چلا گیا. اب یسوع کو لے کر نہیں جا رہا، وہ کلام لے کر جا رہا ہے جو یسوع کے منہ سے نکلا کہ جا تیرا بیٹا جیتا ہے. اس کلام کو لے کر چلا گیا. اور جب راستہ ہی میں تھا، ابھی گھر میں نہیں پہنچا، جب راستہ ہی میں تھا تو اس کے نوکر آ کر اس سے ملتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تیرا بیٹا جیتا ہے، تیرا بیٹا جیتا ہے. اس نے کہا اس کی تپ کس ٹائم پر اتری؟ انہوں نے کہا 7ویں گھنٹے کے قریب، یعنی 7 بجے اس کی تپ اتر گئی. اور باپ جان گیا. باپ کیا کر گیا؟ جان گیا کہ یسوع نے 7 بجے ہی یہ کلام ارشاد فرمایا تھا کہ جا تیرا بیٹا جیتا ہے. ہاللویا. کلام کیا ہو گیا؟ پورا ہو گیا. اب یسوع مسیح کے آنے کا خالی یہی مقصد نہیں کہ ہم اپنے بدنوں کی شفا لے کر پھر اس کو بھول جائیں. پھر آگے کیا ہوتا ہے؟ وہ اپنے بیٹے کے لیے زندگی لینے آیا. کون سی زندگی؟ یہ جسمانی زندگی. لیکن یسوع نے چلتے چلتے کیا کر دیا؟ آگے آپ نے سنا تھا کلام میں کیا کیا یسوع نے. یسوع نے چلتے چلتے ہی جب یہ معجزہ اس کے کانوں میں پڑا، وہ بادشاہ کا ملازم اور اس کا پورا گھرانہ کس پر ایمان لے آیا؟ یسوع کے اوپر. اور ان سب کو کون سی زندگی مل گئی؟ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی مل گئی. بیٹے کی زندگی لینے آیا تھا، پوری فیملی کو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی دے دی. میرے عزیز بہن اور بھائیو، تواڈے ہاتھ کیوں بندے ہوئے ہیں؟ کتنے بندے ہیں جی؟ یسوع ناصری یہاں پر آیا ہوا ہے. ابھی میرا بھائی پاسٹر توموتھیوس کہہ رہا تھا کہ ہم بچپن میں لڑتے تھے. وہ تو بچپن میں ہوتا ہے، کھیلتے بھی تھے تے ایسی جوانی چ بھی آئی پہ کرنے آ، لیکن انہیں جنگ شیطان نہ ساڑی جاری ہے. ہاللویا. اب ہر ایک مسیح کی جنگ جو ہے وہ خون اور گوشت کی نہیں ہے. یسوع مسیح نے کہا کہ تم نہیں جانتے کہ تم کس روح کے ہو. تم نہیں جانتے کہ تم کس روح کے ہو. میرے عزیز بہن اور بھائیوں، ہمارے یسوع نے ہمیں یہ سبق دیا ہے کہ میرے بچوں، جو کوئی تمہاری ایک گال پر تماچا مارے دوسری بھی اس کی طرف پھیر دو. گالی کے بدلے گالی نہ دو، کیونکہ تمہارا آسمانی باپ رحم پسند کرتا ہے. رحم کیا کرو تاکہ تم پر بھی رحم ہو. رحم دل بنو، ہر ایک کے ساتھ بھلائی کرو. جس ملک میں رہتے ہو اس کے لیے سلامتی چاہو. وہاں رہنے والی تمام قوموں کے لیے خدا کی سلامتی کو مانگو. اور میرے عزیز بہن اور بھائیوں، یہ ہمارے مننجی کا، ہماری مرکز نگاہ کا یسوع کا ارشاد ہے کہ ہر ایک سے پیار کرو، تمام قوموں سے پیار کرو، ہر ایک سے پیار کرو، پیار کے ساتھ پیش آؤ، ہر ایک سے محبت رکھو. یہ اس کا سبق ہے. اب میرے عزیز بہن اور بھائیوں، آگے ہم دیکھتے ہیں آپ جو شفا پانے آئے ہیں. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں یہ شخص نے شفا پانے کے بعد جب اس کے بیٹے کو یسوع نے شفا دے دی تو پھر اس نے یسوع کو چھوڑا نہیں، یسوع کے ساتھ لپٹ گیا. کیا کر گیا؟ لپٹ گیا. کس طرح؟ وہ اور اس کے گھرانے نے یسوع کو اپنا نجات دہندہ قبول کر لیا اور یسوع کے ساتھ لپٹ گئے اور ہمیشہ کی زندگی پالی. میرے عزیز بہن اور بھائیوں، یسوع مسیح یہ چاہتا ہے کہ جب آپ بیماریوں سے چھوٹے، جب آپ کے اندر سے ناپاک روح کے بندھن ٹوٹے تو پھر آپ یسوع کے ساتھ چھوٹ جائیں.
ताकि जिंदगी भर खुदा बाप से जुड़े रहें, हमेशा की जिंदगी हासिल करें। खाली ये जिस्मानी जिंदगी में मौजज़ात करने नहीं आया, उसका अवलीन मकसद ये था कि हमारा फिर से बाप के साथ मिलाप हो जाए। जो रिश्ता बागेदन से टूट चुका था उसको फिर से मिला दे। और किताब मुकद्दस में आया है, पहला पत्रस उसके दूसरे बाब की 24वीं आयत को जब हम पढ़ते हैं तो यहां पर यह लिखा है, वो आप हमारे गुनाहों को अपने बदन पर लिए हुए सलीब पर चढ़ गया ताकि हम गुनाहों के एतबार से मरकर रास्तबाजी के एतबार से जिए और उसी के मार खाने से तुमने शिफा पाई। किसके मार खाने से शिफा पाई? जोर से बोले, किसके मार खाने से शिफा पाई? हाथों को लहराते हुए बोले, किसके मार खाने से शिफा पाई? उसी यीशु के मार खाने से तुमने शिफा पाई है, क्योंकि यीशु का सलीब के ऊपर मारा जाना, दफन होना, तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठना हमारी अबदी जिंदगी के लिए है। लेकिन जो यीशु पर मार पड़ी, जो कोड़े पड़े, जो हाथों पांव में कील ठोके गए, जो पसली में नेजा मारा गया और जो सर पर कांटों का ताज पहनाया गया, ये हमारी जिस्मानी बीमारियों के लिए है कि वो हमारी बीमारियों को भी दूर करता है। यीशु मसीह शिफा नजात दहिंदा तो है, हालेलुया। हम सबका ये ईमान है, किस किस का ईमान है कि यीशु नजात दहिंदा है, हालेलुया। तमाम अक़वाम मसीह का, तमाम मसीह कौम का, दुनिया में जहाँ जहाँ बस्ती है, सबका ये ईमान है कि यीशु हमारा नजात दहिंदा है, हालेलुया। खुदावंद की तारीफ हो उस नजात दहिंदा के लिए। लेकिन मेरे अजीज बहन और भाइयों, यीशु मसीह उसके साथ साथ हमारा शिफा दहिंदा भी है, हालेलुया। वो शिफा देने भी आता है, क्योंकि यीशु की ये शान है कि वो जहां पर उतरता है वहां पर मौजज़े होते हैं, क्योंकि यीशु मसीह को पसंद नहीं कि उसकी बेटियां और बेटे बीमार हो, उनके बदनों के अंदर बीमारियां हो, उनके बदनों के अंदर इब्लीस राज कर रहा हो।